बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर जाकिर नाइक से एक पख्तून लड़की ने सवाल किया। सबसे पहले उस सवाल को आप समाअत करें। अस्सलाम वालेकुम सर, मेरा नाम पलवशा है एंड आई एम फ्रॉम लकी मरवत। एंड सर फर्स्ट ऑफ ऑल अल्हम्दुलिल्लाह एंड थैंक यू सो मच कि आपने मौका दिया है क्वेश्चन का। सर मैं जिस जगह से बिलोंग करती हूँ सर, वहाँ पे पार्डन माई उर्दू प्लीज़, मैं पश्तो स्पीकिंग हूँ सर। तो मैं जहाँ से बिलोंग करती हूँ वहाँ पे सर कंप्लीट इस्लामिक रिलीजियस सोसाइटी है। वहाँ ख़वातीन घर से बाहर बिला ज़रूरत नहीं जाती सर। वहाँ पे औरतें जो हैं वो घरों में रहती हैं एंड मर्द कोई नमाज नहीं कज़ा करते। और हर शब जुमा को जो तबलीग जमात के या जितने भी दवा होते हैं, दावत इल्लल्लाह के रास्ते में निकले हुए लोगों का बयान होता है हर शब जुमा को, तो सर वहाँ पे जाते हैं। रिसेंटली एक बहुत बड़ा तबलीग इज्तिमा भी हो गया सर वहाँ पे। और हमारे इलाके में तमाम लोग बहुत रिलीजियस और यानी उनका सोशल कंडक्ट जो है वो भी रिलीजियस बेस पे है। बट सर मेरा क्वेश्चन यहाँ पे ये है कि आपके विस्डम के मद्देनज़र, यानी अकॉर्डिंग टू यूर विस्डम, क्या रीज़न हो सकती है कि सर वहाँ पे ड्रग एडिक्शन, एडल्ट्री, पीडोफाइल्स एंड डिफरेंट जैसे सूद और इस तरह के बुराइयां जड़ पा चुकी हैं। एंड सर वहाँ पे जो सर एक इस सवाल में इस पख्तून लड़की ने जो डॉक्टर जाकिर नाइक से पूछा है, या तो ये इसकी मासूमियत है जो बड़े स्टेज पर खुलकर अपना मुद्दा बयान न कर सकी, या दूसरी सूरत में ये एक चाल थी। इस्लाम के ऊपर ये डायरेक्ट अटैक था, क्योंकि डॉक्टर साहब ने तो पूरी दुनिया घूमी है, हर किस्म के सवालात के नताइज को भांप लेते हैं, बर्दाश्त कर लेते हैं, और सैकड़ों सवाल डॉक्टर साहब ने डील किए हैं। डॉक्टर साहब को ये अंदाज़ा हुआ कि इस सवाल का आलमी सतह पर कितना ख़तरनाक इम्पैक्ट हो सकता है। इसलिए डॉक्टर साहब ने इस सवाल को सख्ती के साथ, शिद्दत के साथ डील किया। अगर डॉक्टर साहब इस सवाल को टॉलरेट कर जाते या इसको तस्लीम कर लेते तो ये इस्लाम के ऊपर एक बहुत बड़ा सवाल खड़ा हो जाता कि इस्लाम और गुनाह साथ साथ चल सकते हैं, इस्लामी मुआशरा और गुनाह साथ साथ काबिल कबूल हैं। डॉक्टर साहब को अंदाज़ा हो गया, इसलिए उन्होंने शिद्दत के साथ इस सवाल को डील किया। और याद रखें, इस सवाल पर सिर्फ उस लड़की के जज्बात नहीं थे, बल्कि पूरे इस्लाम का ढांचा था। और जिस हिसाब से सवाल की नौइयत थी उसी हिसाब से ही उसको जवाब दिया गया। जैसा सवाल होता है उसी हिसाब से जवाब दिया जाता है। इसी से पता चलता है कि ये अगला बंदा जो जवाब दे रहा है ये दानिशमंद है, ये जानने वाला है। और इस सवाली नशिस्त से हमें ये मालूम हुआ कि डॉक्टर जाकिर नाइक कितने दानिशमंद शख्स हैं। और डॉक्टर जाकिर नाइक ने कुछ गलत नहीं किया, उस लड़की के सवाल करने का अंदाज ही गलत था। उसने कहा कि हमारा मुआशरा इस्लामिक है, हमारा मुआशरा इस्लामी है और गुनाह करता है, हमारा मुआशरा इस्लामी है और लड़कों के साथ बदफेली करता है। तो माअज़ल्लाह ये तो कुरान पाक की तौहीन हो जाती। जैसे डॉक्टर जाकिर नाइक साहब कह रहे हैं, ये तो माअज़ल्लाह कुरान पाक की तौहीन हो जाती कि कुरान पाक के अंदर लिखा हुआ कि बदफेली करो, माअज़ल्लाह माअज़ल्लाह माअज़ल्लाह। तो उसकी नौइयत गलत थी, उसका अंदाज गलत था, वो खुद गलत थी। बल्कि उसको सवाल ये करना चाहिए था कि हमारे मुआशरे के लोग ये समझते हैं कि वो इस्लामिक हैं, हमारे मुआशरे के लोग ये समझते हैं कि वो दीन पर उतरे हुए हैं, लेकिन वो गुनाह करते हैं। अगर इस हिसाब से सवाल होता तो डॉक्टर साहब का जवाब भी कुछ मुख्तलिफ अंदाज से होता। लेकिन इस दौरानिए के अंदर वो लोग जो मुफ्ती तारिक मसूद साहब के मौके पर भी अपने आप को ज़ाया कर रहे थे लोगों के सामने और फितना फैला रहे थे, इस वक्त भी वही लोग हैं यूट्यूब के ऊपर जो डॉक्टर जाकिर नाइक साहब को ख्वार करने की कोशिश कर रहे हैं, उनको बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं। इन लोगों का काम यही है कि फितना फैलाना, उम्मत के अंदर तज़ाद डालना, उम्मत को गुमराह करना। तो देखें, मैं उन लोगों को
کھلم کھلا بتا دیتا ہوں کہ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، جس کو اللہ عزت دے دے تو اس کو کوئی ذلت نہیں دے سکتا، اور جس کو اللہ ذلت دے دے اس کو کوئی عزت نہیں دے سکتا۔ اب آخر میں آپ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کا جواب سماعت کریں۔ ان کے معاشرے میں جہاں سے وہ آتی ہے، وہ خواتین بہت اسلامک خواتین ہیں، وہ گھر کے باہر ضرورت کے بنا باہر نہیں نکلتی۔ میں بھی گھر کے باہر ضرورت کے بنا نہیں نکلتا ہوں، اور مرد کو بھی گھر کے باہر ضرورت کے بنا نہیں نکلنا چاہیے، ہاں کہ نہیں؟ آپ نکلتے ضرورت کے بنا باہر؟ کوئی نکلتا ہے؟ یہاں بھی نہیں نکلتے ماشاءاللہ۔ آپ کا سوال ہے کہ آپ کے معاشرے میں ماشاءاللہ بہت اسلامک ہے، اجتماع ہوتا ہے، لیکن وہاں پیڈوفائل، اگر میں صحیح سنا ہوں، بہت کامن ہے، ایگزیکٹلی سر۔ اور آپ نے کہا کہ زنا بھی کامن ہے۔ زنا سر ابھی ہوتا جا رہا ہے، بڑھتا جا رہا ہے، اینڈ اسپیسیفکلی پیڈوفائلز جو کہ بچوں کو مینیپولیٹ کر لیتے ہیں، اور وہ پھر ان بچوں کو، وہ جب بڑے ہوتے ہیں تو اگین یہ سائیکل چلتا جا رہا ہے۔ سر یہ بہت بڑا گناہ ہے جو وہاں ہوتا ہے۔ بہن جی، آپ کے کوئی سوال میں تکرار ہے۔ آپ کہتے میرا معاشرہ اسلامک ہے، پھر بولتے پیڈوفائل ہے۔ سر یہ کہہ رہی ہوں کہ وہی پیڈوفائلز مسجدوں میں بھائی جاتے ہیں، وہی بہن پیڈوفائلز۔ آپ نے سوال پوچھا، اب ذرا آپ خاموش رہیں گی؟ آپ نے سوال ختم ہو گیا نا؟ میرا جواب سننا چاہتی کہ نہیں آپ؟ جی سر۔ آپ سننا چاہتی کہ نہیں؟ جی سر۔ تو آپ کا سوال ختم۔ جی سر۔ ابھی میرا جواب سنیے۔ آپ نے جو سوال کیا میرے حساب سے کانٹرڈکشن ہے۔ آپ نے کہا میرا معاشرہ بہت اسلامک ہے اور میرے معاشرے میں پیڈوفائل ہے، دونوں میں ٹکرار ہے۔ کوئی بھی اسلامک ماحول میں پیڈوفائل ہو ہی نہیں سکتا۔ ادھر آپ کا پہلا پارٹ غلط ہے یا دوسرا پارٹ؟ یہ ممکن ہی نہیں ہے۔ بہت اسلامک کو چوری کر رہا ہے، ممکن ہی نہیں ہے۔ آپ کو ماننا پڑے گا آپ کے سوال میں خطا ہے، پہلے بار یا دوسرے بار، ہاں کہ نہیں؟ سمپل۔ میرا معاشرہ بہت اسلامک ہے، پیڈوفائل ہے۔ پیڈوفائل مطلب بچوں کے ساتھ زنا کرنا، ہو ہی نہیں سکتا ہے۔ کون سے اسلامی کتاب میں لکھا ہوا ہے؟ قرآن مجید میں لکھا ہے؟ کون سا چیپٹر ہے؟ کون سا ویسے کا پیڈوفائل کرنا چاہیے؟ کون سے حدیث میں لکھا ہے؟ آپ کا یہ کہنا یا پہلے بار غلط ہے، دوسرے بار، دونوں بار تو صحیح۔ اسی لیے آپ کے سوال میں تکرار ہے۔ آپ کو یہ کہنا چاہیے کہ میرے معاشرہ سمجھتا ہے بہت اسلامک ہے تو مانوں گا۔ یہ بولنا اسلامک ہے، خواتین باہر نکلتے نہیں ضرورت کے بنا، اور آدمی لوگ نکلتے باہر ضرورت کے بنا، یہ تو پرابلم ہے۔ کیا ضرورت ہے؟ پیڈوفیلیا۔ اسی لیے کبھی بھی کسی پہ الزام لگانے کے پہلے 10 بار سوچو۔ اگر یہ آپ اللہ کے دربار میں سوال کریں گے آپ تو پھنس جائیں گے میرے بہن۔ آپ کو معافی مانگنا چاہیے کہ آپ کا سوال غلط ہے۔ سر میرا یہی سوال ہے کہ وہاں پہ یہی ریلیجن لوگ پیڈوفائل ہیں۔ بہن جی، آپ کو پہلا قبول کرنے پڑے گا میرا سوال۔ اگر آپ قبول نہیں کریں گے تو میرا جواب ختم۔ اوکے سر، میرے سوال کی نوعیت غلط ہے۔ نوعیت غلط نہیں، سوال غلط ہے، آپ غلط ہے۔ آپ یہ الزام لگا رہے آپ کے معاشرے پہ، پہلا کہتے اسلامک ہے پھر کہتے پیڈوفیلیا، دونوں غلط ہے۔ دونوں میں سے ایک تو صحیح رہیں گا یا ایک غلط رہیں گا۔ یہ کیا ہوتا ہے، آپ میڈیا کو سن سن کے ریپیٹ کرتے، دونوں تو صحیح ہو ہی نہیں سکتا ہے۔ اگر دونوں صحیح ہے تو قرآن میں غلطی ہے، نعوذ باللہ۔ کدھر قرآن میں لکھے لگا بچوں لوگ کے ساتھ زنا کرو؟ تو بہت سے بار یہ میڈیا میں کام ہے، الزام لگاؤ، سوال پوچھو، کچھ بھی دو۔ قرآن مجید میں لکھا ہے سورہ حجرات میں، سورہ نمبر 49 آیت نمبر 6، جب بھی کوئی انفارمیشن آتا ہے آپ تحقیق کرو اسے دہرانے کے پہلے۔ آپ سارے مجمع میں دہرا رہے ہیں، ہزاروں کا مجمع ہے، 20,000 25,000، اور آپ یہ کہہ رہے ہیں میرا اسلامک معاشرہ ہے، پھر کوئی پیڈوفیلیا ہے، اور آپ اسلام پہ تہمت لگا رہے میری بہن، اور آپ معافی بھی نہیں مانگ رہے۔ یہ ہوتا ہے، غلطی بولنے کے بعد بھی معافی مانگنے کو تیار نہیں۔